लकल हम्द या अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह अम्मा बाद। सिलसिला है हमारे नाज़रीन और नाज़रात के किए हुए सवालों के जवाब देने का। ख्याल है हमारे नाज़रीन कमेंट्स में अपने सवालात को लिखते हैं, हम उनके जवाब कमेंट्स में वीडियोस के शक्ल में देने की शहादतें हासिल करते हैं। आपका सवाल है तो आप भी लिखिए, इंशाअल्लाह आपको भी हम जवाब पेश करने की शहादतें हासिल करेंगे। हमारे नाज़रीन में से इन्होंने सवाल किए हैं कि सकरात की सख्तियों से बचने की दुआ अता फरमा दीजिए। सकरात याद रखिएगा, सकरात बोलते हैं उस वक्त को जो मौत का वक्त होता है, रूह निकलने का जो वक्त होता है, जिसको नज़ा का वक्त भी बोलते हैं, उसको सकरात बोलते हैं। चूंकि सकरात की तकलीफों के बारे में बहुत सारी हदीसें हैं कि बहुत तकलीफ होती है मरने वाले को, यहाँ तक कि हदीस पाक का मफहूम है कि फरिश्ते मरने वाले को दबा करके रखते हैं वरना उछल कूद करे मरने वाला। बहुत सारी हदीसें हैं, उस मौजू पे जाएंगे तो बात लंबी हो जाएगी, लेकिन इतना याद रखनी चाहिए कि मौत की सख्तियों के बारे में बहुत सारी हदीसें हैं। साहबा रोते थे, बुजुर्गान दिन रोते थे उन सख्तियों को याद करके। अब वो नसीब कहाँ है कि लोग आखिरत को याद करके रोए। ऐसी आंखें कम होती चली जा रही जो खुदा की याद में रोए, खुदा के खौफ में रोए। बहरहाल अल्लाह करम फरमाए। किसी को तो एक फिक्र है, जो ये कमेंट्स किए उनको एक फिक्र तो होगी कि सकरात की तकलीफ जो है वो आसान कैसे हो जाए, मौत की सख्तियां कैसे आसान हो जाए, ये इन्होंने पूछा है। मैं आपको हदीस की रोशनी में जवाब पेश करने की शहादतें हासिल कर रहा हूं। आप तवज्जो के साथ सुनिए कि सकरात कैसे आसान हो। कुछ हदीसें मैं आपको पेश करता हूं। ये हदीस पाक जो अभी मैं पेश कर रहा हूं सुनन इब्ने माजा बाबु जिक्रुल मौत के हदीस नंबर 4262 है। सैयदना अबू हुरैरा रदियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है, नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, करीबुल मर्ग इंसान के पास फरिश्ते आते हैं। जो आदमी इंतकाल करने वाला रहता है उनके पास फरिश्ते आते हैं। अगर वह शख्स नेक हो, अगर वो शख्स नेक हो तो फरिश्ते कहते हैं, ए पाक जिस्म में रहने वाली पाकीज़ा रूह। जो फरिश्ते आते हैं सकरात के वक्त वो कहते हैं, ए पाक बदन में रहने वाले पाक रूह, तू काबिल तारीफ है, तुझे उखरवी राहत और आराम यानी आखिरत की आराम, बेहिसाब रिज़्क़ और ऐसे रब की मुलाकात की खुशखबरी हो जो रब तुझसे नाराज नहीं है। रब की रजामंदी की खुशखबरी फरिश्ते आके सुनाते हैं। वो ये जुमले दोहराते रहते हैं, जो आए हैं रूह कब्ज करने के लिए वो इन्हीं बातों को दोहराते रहते हैं जो भी मैंने आपको अर्ज किया कि ऐसे पक्के और नेक मुसलमान की रूह जिस्म से बाहर आ जाती है। फरिश्ते उन बातों को दोहराते रहते हैं और रूह बड़ी आसानी के साथ उस मुसलमान के बदन से बाहर आ जाती है। बल्कि इससे भी बढ़कर आखिरत में भी उनके फवाइद मिलेंगे। आसानी से रूह निकल गई, अल्लाह और उसके रसूल की रजा मिलेगी। साकी कौसर अलैहिस्सलाम के मुबारक हाथों से हौज़े कौसर का जाम नसीब होगा। जहन्नम से बचा लिया जाता है। जन्नत और उसकी तमाम नेमतें उसका मुकद्दर ठहरेंगी। बल्कि जन्नत की सबसे बड़ी दौलत ज़ाते बारी ताला का दीदार उस बंदे को नसीब होगा। अच्छा, यहाँ आपको ये आप सोचिएगा कि क्या बात हुई, किस बात की वजह से मौत की सख्तियां आसान हो गई कि मौत के वक्त फरिश्ते उनको तकलीफ तो नहीं बल्कि और बशारतें देते रहे, खुशखबरियां देते रहे कि रब से मिलना है, रब की रजा है, आखिरत का आराम है, बेहिसाब रिज़्क़ है, ये आपको मिलने वाला है, चलिए आप। आसानी से रूह निकल गई। तो ये आसानी से रूह किसकी निकली? इस हदीस पाक में साफ लफ्ज है कि फ़इज़ा कान अर्रजुलु सालिहन, जब आदमी नेक हो। हदीस पाक का जुमला है कि जब आदमी नेक हो तब जाकर के बंदे को यह हासिल होता है। तो अगर सकरात की आसानी चाहते हैं, मौत के वक्त की आसानी चाहते हैं, तो खुद को नेक बना दीजिए, खुद को तकवा शियार बना लीजिए, परहेजगार बना लीजिए। अल्लाह ने जिन कामों को करने का हुक्म दिया है उस पर लग जाइए और जिन कामों को करने से मना किया उससे दूर हो जाइए। बस यही रास्ता है, यही रास्ता है। सकरात की आसानी का यही सबसे आसान रास्ता है कि आदमी नेक बन जाए। और सुनिए हदीस पाक, और सुनिए कि वह इज़ा कान रजुल सू, इसी हदीस पाक का एक हिस्सा और है कि और अगर वो बुरा आदमी हो, अच्छा आदमी नहीं बल्कि बुरा आदमी हो, तो फरिश्ता उसे कहता है, ए खबीस बदन में रहने वाली खबीस रूह, तेरा बुरा हो, तुझको सख्त खौलते हुए पानी, दो जखियों के जख्मों से निकलने वाली पीप और गंध और दूसरे तरह तरह के अजाब की गम अंगेज खबर हो। उसकी रूह निकलते वक्त उसे यही कहा जाता रहता है। जब तक वो रूह निकलती है उसे यही कहा जाता रहता है। तो एक तो तकलीफ और ऊपर से ये बुरी खबरें
یہ سب سن کر کے بڑی تکلیف سے وہ روح نکلتی ہے. کس کی؟ برے شخص کی. اذا کان الرجل السوء، حدیث پاک ہے، برا شخص اگر ہے. تو اس سے کیا سمجھ میں آتا ہے کہ اگر برا شخص ہے تو موت کے وقت سے ان کی آخرت کی تکلیفیں شروع ہو جاتی ہیں. تو اپنے آپ کو، اگر آپ موت کی سختیوں سے نجات دلانا چاہتے ہیں، موت کی سختیوں سے خود کو بچانا چاہتے ہیں، تو طریقہ ایک ہی ہے کہ آپ نیک بن جائیے. آپ نیک بن جائیے، انشاءاللہ آپ کی تکلیفیں بہت آسان ہو جائیں گی. الحمدللہ جسے موت کے وقت آسانی نصیب ہو گئی، سکرات کی آسانی نصیب ہو گئی، اللہ کے رحم و کرم پر کامل بھروسہ اور بھرپور یقین و اعتماد ہے کہ اس کے لیے آگے کے راستے میں بھی آسانیاں ہی آسانیاں ہوں گی. آپ علیہ السلام نے موت سے سختی سے بچنے، موت کی سکرات کی سختیوں سے بچنے اور جنت میں داخل ہونے کے لیے جو نسخہ تجویز فرمایا ہے وہ 3 اوصاف کا مرکب ہے. آقا کریم نے موت کی سختی، سکرات کی سختیوں سے بچنے کا ایک نسخہ ارشاد فرمایا ہے. آپ نے ایک طریقہ ارشاد فرمایا، ایک ایسا نسخہ ہے جس میں 3 چیزیں ہیں. 3 چیزیں مل کر ایک نسخہ بنا ہے، اور وہ نسخہ ہے موت کی سختیوں سے بچنے کا. کون سی 3 چیزیں؟ آپ توجہ سے سنیں. یہ جامع ترمذی کی حدیث پاک ہے، حدیث نمبر 2418 ہے. سیدنا جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس شخص میں 3 خوبیاں موجود ہوں گی، اللہ تعالیٰ اس کی موت کو آسان فرما دے گا. جس کے اندر 3 خوبیاں، 3 کوالٹیز ہوں گی، ان کی موت آسان ہو جائے گی اور اسے جنت میں داخل فرما دیا جائے گا. تو 3 کون سی باتیں ہیں؟ پہلی، کمزور پر نرمی. اگر کوئی کمزور شخص ہے تو آپ اس پر نرمی کریں. کمزور کے ساتھ ظلم و زیادتی نہیں، کمزور کے ساتھ اپنی طاقت نہ دکھائیں، کمزور پر آپ ظلم نہ ڈھائیں، بلکہ کمزور کے ساتھ نرمی کا آپ سلوک کریں. کسی بھی فیلڈ میں ہو، طاقت کے معاملے میں ہو، غریبی امیری کے معاملے میں ہو، پہنچ کے معاملے، جہاں پر بھی کمزور کوئی ہے تو آپ اس سے نرمی سے پیش آئیے. اس سے آپ ایسا پیش آئیے کہ اسے کمزوری کا احساس نہ ہو. پہلی چیز یہ. دوسری، والدین سے شفقت. والدین کے ساتھ شفقت سے پیش آئیے، آسانی کے ساتھ پیش آئیے. والدین کے سامنے اپنی زبان درازی نہ کیجیے، والدین کے ساتھ اچھا سلوک کیجیے. اور غلاموں کے ساتھ حسن سلوک کرنا. اب غلام تو نہیں ہے، لیکن یہ جو شروع کی 3 چیزیں ہیں، ایک یہ ہے کہ آپ کمزوروں کے ساتھ نرمی کے ساتھ پیش آئیے، والدین کے ساتھ شفقت سے پیش آئیے. یہ 2 کام. اور تیسرا، غلام، خدا نہ کرے کبھی اگر ایسا غلامی کا دور پلٹ آیا تو کم سے کم غلامی کی جگہ میں نوکر چاکر تو لیے جا سکتے ہیں، خدمت گزار بھی لیے جا سکتے ہیں، کہ جو نوکر چاکر خدمت گزار ہیں ان کے ساتھ بھی اچھا سلوک کریں، ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کریں، اور اپنے کمزوروں کے ساتھ نرمی کے ساتھ پیش آئیں. انشاءاللہ یہ عادت اگر آپ نے رکھ لیا تو موت کی سختیاں آپ کے لیے آسان ہو جائیں گی. اللہ تعالیٰ تمام مسلمانوں کو آسان موت کی سختیوں سے آسان موت عطا فرمائے، موت کی سختیوں سے آسانی عطا فرمائے، سکرات کی سختیوں سے آسانی عطا فرمائے. آمین. بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم.